नमस्कार, आदाब। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरें देने वाले आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान आप तमाम नाजरीन का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। नाज़रीन, आज के शुमारे में पाकिस्तान में ख़वातीन और बलोचों के साथ बढ़ते जुल्म व जबर को लेकर मच रहे हाहाकार के अलावा सियासी और समाजी सूरत हाल पर हम आपको तफ्तीशी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तानी माशरे और पार्लियामेंट में उठी रेपिस्ट्स को सरेआम फांसी देने की मांग। बलोच नौजवान की अगवाकारी पर कराची में सरापा एहतजाज रहा मुतासरा खानदान। और पाकिस्तान में शिया सुन्नी फसादात की साजिशों से फिक्रमंद सेनेटर शेरी रहमान। सबसे पहले बात पाकिस्तान में ख़वातीन और बच्चे बच्चियों के साथ जिनसी ज़्यादती के वाक़यात में होशरुबा इजाफे को लेकर सिविल सोसाइटी में गम और गुस्से की लहर की। पहले कराची में कबायली पश्तून पनाहगुज़ीं की मासूम बच्ची मारवा को जिनसी ज़्यादती का शिकार बनाकर बहिमाना तरीक़े से कत्ल किया गया और फिर लाहौर में एक्सप्रेस हाईवे पर बच्चों के सामने उनकी मां से गैंग रेप के इंसानियत सोज वाक़े ने पूरे पाकिस्तान को झंझोड़ कर रख दिया है कि जो रेपिस्ट हैं उनको फौरी तौर पे जो है वो सज़ा देनी चाहिए, इबरतनाक सज़ा देनी चाहिए और ऐसी सज़ा देनी चाहिए कि आइंदा कोई ये गुनाह करने से पहले 10,000 बार सोचे। नाम निहाद इस्लामी जमहूरिया और वज़ीर आज़म इमरान खान के रियासत मदीना पाकिस्तान में लाहौर मोटरवे पर इज्तिमाई ज़्यादती के इंसानियत सोज सानिहे को लेकर हर तरफ हाहाकार मच रहा है और इज्तिमाई ज़्यादती के मुल्ज़िमान को सरेआम फांसी देने के मुतालबात हो रहे हैं। मोटरवे सानिहे के खिलाफ लाहौर, कराची और इस्लामाबाद से लेकर पाकिस्तान के हर खासों आम शहर में शदीद एहतजाजी मुजाहिरों से घबराई वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत ने पार्लियामेंट और सीनेट के हंगामी इजलास बुलाया और इन इजलासों में पाकिस्तान में ख़वातीन और बच्चे बच्चियों के साथ जिनसी ज़्यादती के बढ़ते वाक़यात पर तशवीश जाहिर करते हुए सख्त कानून बनाने पर जोर दिया। जिनसी ज्यादती होती है हमारी बच्चियों के साथ, जैसे कराची में हुआ, जो रेप हुआ फिर जला दी गई, ये क्या वैशी ज़हनियत है हमारे मर्दों की इस मुल्क में? ये क्या ज़हनियत है जो ज़ैनब के साथ हुआ कसूर में, जो एक छोटी सी बच्ची जो काम किसी के घर में कर रही थी उसके साथ हुआ? ये कोई इंसानियत है? हम मुसलमान अपने आप को कहते हैं, इस्लाम हमें ये नहीं सिखाता। ये कैसे आप इस्लाम का नाम लेते हैं, मुसलमान अपने आप को कहलाते हैं और फिर ये ज़हनियत रखते हैं, वैशी ज़हनियत? ये नाकाबिले कबूल है। कानून मौजूद है, कानून इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हो रहे? पाकिस्तान में वजीर बराए इंसानी हुकूक शिरीन मज़ारी ने लाहौर के CCPO उमर शेख के मुज़्ज़ात बयान की मजम्मत करते हुए पुलिस निज़ाम में ख़वातीन की ज़्यादा से ज़्यादा भर्ती करने पर जोर दिया ताकि मर्दों की बालादस्ती वाले पाकिस्तानी मुआशरे में ख़वातीन के तई फरसूदा ज़हनियत बदल सके। मेरा हक है एज अ पाकिस्तानी कि एज अ वुमन, नॉट बिकॉज मैं किसी की बीवी हूं या मां हूं, बट एज अ औरत इटसेल्फ मेरा हक है कि जो मुझे हकूक दिए आइन में वो मुझे मिले, जो तहफ़्फ़ुज़ मुझे मिलना चाहिए वो मुझे मिले। और ये जिनसी जुर्म, जो जिनसी ज़्यादती हुई है, औरतों के साथ हो रही है, जो बच्चियों के साथ और बच्चों के साथ हो रही है, चाहे कराची हो, चाहे खैबर पख्तूनख्वा हो, चाहे पंजाब हो, ये उस वक्त तक नहीं रुकेगा जब तक दो चीज़ें नहीं होंगी। एक, आप अपनी पुलिस को दुरुस्त करें, औरतें ज्यादा लाएं अपनी पुलिस में, आप वेलफेयर ऑफिसर्स पुलिस में लाएं। वज़ीर आज़म इमरान खान की पार्टी PTI के रुकून डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन ने पाकिस्तानी पार्लियामेंट बेहद जज्बाती तकरीर में लाहौर मोटरवे से कबल कराची में पेश आए कबायली पश्तून की मासूम बच्ची मारवा के ज्यादती के बाद बाहिमाना कत्ल का हवाला दिया और पाकिस्तान में दरिंदा शिफत मुल्जिमान को सरेआम फांसी देने के मुतालबे की पुरजोर हिमायत की।
ہم ریاست مدینہ کے دعوے دار ہیں، تو ریاست مدینہ میں اگر ایسا واقعہ ہوتا تو ہم کیا کرتے؟ ہمیں یہ کرنا ہے، ہمیں قانون سازی کرنی ہے، ہمیں اسمبلی میں بیٹھ کر اس معاملے کو مل جل کر حل کرنا ہے۔ میں کسی کا بھی یہاں زیادہ وقت لینا نہیں چاہتا، میں بہت دل گرفتہ ہوں کیونکہ اس بچی کے گھر میں کوئی کمانے والا نہیں ہے، بنیر سے آئے ہوئے پختون گھرانہ تھا، پٹھان گھرانہ بیچارہ، جو وہاں کما رہے تھے۔ عمر صادق اس کا والد، بہت پیاری سی معصوم سی بچی تھی، ہر بچی معصوم ہوتی ہے، پیاری ہوتی ہے، لیکن جناب اس میں سوچیے ایک پختون فیملی کی بچی جو بڑے غیور ہوتے ہیں۔ میں اپنے تمام پختون بھائیوں سے کہتا ہوں، میں ان سے بڑی محبت کرتا ہوں، غیور قوم ہے، ایک عزتدار قوم ہے، جو آتے بھی ہیں عزت سے کمانے کے لیے، عزت سے جینے کے لیے۔ پاکستانی پارلیمنٹ میں حزب اختلاف پارٹیوں کے اراکین اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف سی سی پی او لاہور عمر شیخ کے استعفے کی مانگ کرتے رہے، لیکن حکمران جماعت پی ٹی آئی کے وزراء ہی نہیں بلکہ خود وزیر اعظم عمران خان تک لاہور کے سی سی پی او عمر شیخ کا دفاع کر رہے ہیں۔ یہی وجہ رہی کہ وزیر اعظم عمران خان نے لاہور کا ہنگامی دورہ کر کے پنجاب صوبے کے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار اور آئی جی انعام غنی کو سی سی پی او عمر شیخ کا بھرپور دفاع کرنے کی ہدایت دی۔ پاکستان کے پنجاب صوبے میں خواتین اور بچے بچیوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کو روکنے کے لیے سرعام پھانسی دینے کے مطالبات کیے جا رہے ہیں، لیکن پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کی گزشتہ 72 برسوں سے بلوچستان میں بڑھتی بربریت پر سبھی خاموش ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں ریاستی مظالم سے اجیرن بلوچستان کے متاثرہ خاندان جگہ جگہ احتجاجی مظاہرے کر رہے ہیں اور پاکستان میں بلوچوں کی بڑھتی نسل کشی اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی کو روکنے کے لیے بین الاقوامی برادری سے مدد کی گہار لگا رہے ہیں۔ اغوا شدہ بلوچوں کی روز بروز نئی تصویریں اور لاپتہ بلوچوں کی مسلسل بڑھتی تعداد پاکستان کے جبرن قبضے والے بلوچستان میں فوج اور خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی کی بربریت کی دلدوز داستان بیان کر رہی ہیں۔ ان میں ایک تصویر لاپتہ بلوچ عبد المجید کی بھی ہے، جس کی بازیابی کے لیے پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی میں شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی کی جانب سے کراچی پریس کلب کے باہر سراپا احتجاج متاثرہ خاندان اور سیاسی کارکن جبرن اغوا کیے گئے عبد المجید کی اغواکاری کی دلدوز داستان سناتے رہے۔ میرے بھائی کو 29 اور 30 جولائی کی درمیانی شب تقریباً 2 بجے کے قریب ابراہیم ایڈری میں جو اپنے ڈیوٹی پہ موجود تھا کہ کچھ گاڑیاں آئیں جن میں پولیس والے بھی تھے اور سادے کپڑوں میں بھی تمام افراد مسلح تھے۔ میرے بھائی کو مل میں کام کرنے والے اور لوگوں کے سامنے سے زبردستی اٹھا کر اپنے ساتھ لے گئے۔ ہم نے اگلے صبح جا کر ابراہیم ایڈری پولیس تھانے میں رپورٹ لکھوانے کی کوشش کی، لیکن ابراہیم ایڈری پولیس نے ہمیں یہ کہہ کر جواب دیا کہ ہم رپورٹ نہیں لکھ سکتے، یہ ایجنسیوں کا کام ہے، ہم اس کی بارے میں رپورٹنگ نہیں کر سکتے۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی کی ظلم و زیادتیوں کی داستان اور لاپتہ بلوچوں کی فہرست بے حد طویل ہے۔ یہی وجہ رہی کہ کراچی پریس کلب کے سامنے کیے گئے احتجاجی مظاہروں میں سینکڑوں لاپتہ بلوچوں کے لواحقین اور انسانی حقوق کارکنوں نے حصہ لیا۔ لاپتہ بلوچ عبد المجید کے بھائی باب البلوچ نے بتایا کہ پاکستانی حکمرانوں اور اعلیٰ افسران سے اپنے بھائی کی بازیابی کے لیے گہار لگا چکے ہیں، لیکن ان کی فریاد کسی نے نہیں سنی۔ میں نے ایس ایس پی ولی، ایس ایس پی کورنگی، ڈی ایس پی کورنگی، ڈی آئی جی کراچی، آئی جی سندھ، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ سندھ، سی ایل پی سی اور چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ سب کو لیٹر بھیجی، سب سے ریکویسٹ کی کہ میرے بھائی کی بازیابی کے لیے کچھ کیا جائے، لیکن کسی نے میری کچھ نہ سنی۔ میں حکومت پاکستان سے ریکویسٹ کرتا ہوں
चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से कि मेरे भाई को बाहिफाजत जल्द अज जल्द बाजियाब किया जाए। ये सच्चाई अब दुनिया भर में वाज़ेह हो चुकी है कि पाकिस्तान और चीन की जानिब से बलूचिस्तान में जबरन तामीर किए जा रहे सीपेक और ग्वादर पोर्ट जैसे मंसूबों की मकामी बलोच सख्त मुखालफत कर रहे हैं, क्योंकि बलोच कौम चाइनीज मंसूबों को बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल पर कब्जे और खुद को अपने मादरे वतन की सरजमीन से बेदखल करने की तानाशाही हिकमत अमली मानते हैं। इसी हिकमत अमली के तहत पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI बलोचों की नस्ल कुशी की साजिशें कर रही है। ये कौन सा कानून है कि जो हमारी माँ बहनों को भी उठा के ले जाता है? ये कौन सा कानून है जो हमारी माँ बहनों और इनके बच्चों को उठा के ले जाते हैं? मेरे सामने ये मौजूद माएँ और बहनें, इनकी आंखें ये मुतालिबा करती हैं कि हम भी इसी पाकिस्तान के बाशिंदे हैं। इनकी आंखें आपकी तरफ इंसाफ के मुंतज़िर हैं कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब, वज़ीर आज़म साहब की आंखें आपसे सवाल करती हैं कि आखिर हमारा कसूर क्या है, आखिर हमारे लोगों का कसूर क्या है, आखिर बलोच भाइयों का कसूर क्या है। हम मुतालिबा करते हैं कि जितने भी लोग हमारे गायब किए गए वो जल्द अज जल्द हमें वापस किए जाए। तशवीशनाक पहलू ये है कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जानिब से बेगुनाह बलोचों को जबरन अगवा करके मां बराए अदालत कत्ल करने के इंसानियत सोज वाक़यात बढ़ रहे हैं। उससे बलूचिस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ मुनाफरत और अलहदगी की लहर शिद्दत इख्तियार कर रही है। ये सच्चाई बलूचिस्तान में हुकूमती पाबंदियों के बावजूद आए रोज हो रहे पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाजी मुजाहिरे देखकर खुद ब खुद आया हो जाती है, क्योंकि इन एहतजाजी मुजाहिरों में पाकिस्तान से आज़ादी के नारे बुलंद हो रहे हैं। अब तस्करा डिवाइड एंड रूल की हिकमत अमली के तहत पाकिस्तान में फ़िरक़ावारियत की आग भड़काने की साजिशों का। इन्हीं साजिशों के नतीजे में पाकिस्तान में अभी तक हिंदू, ईसाई और अहमदी जैसे गैर मुस्लिम अक़लियती फ़िरक़ों को जुल्म ज़्यादतियों का निशाना बनाया जा रहा था। लेकिन पाकिस्तान में अब शिया और सुन्नी फ़िरक़ों के दरमियान मुनाफरत और फ़िरक़ावाराना फ़सादात भड़काने की साजिशें मज़ीद तेज़ हो गई हैं। ये मनाजिर हैं पाकिस्तान की इक़्तिसादी राजधानी कराची समेत मुख्तलिफ शहरों में सिपाही साहबा, लश्कर झंगवी और तहरीक लब्बैक जैसी ममनुआ सुन्नी तंजीमों की जानिब से की गई रैलियों के। मुश्तरका तौर पर इनकी रैलियों का वाहिद मकसद रहा पाकिस्तान में शिया समेत तमाम अक़लियती फ़िरक़ों में खौफ व दहशत पैदा करना। यही वजह रही कि इन रैलियों में इश्तियाल अंगेज बयानबाजी के रद्द अमल में कराची समेत पूरे पाकिस्तान में अक़लियती शिया की इमाम बारगाहों पर हमले और टारगेट किलिंग का सिलसिला तेज हो गया है। रियासत पाकिस्तान पर हम सवालिया निशान लगाते हैं कि रियासत पाकिस्तान का जो कौमी एक्शन प्लान था उसका जनाजा सड़कों पे निकला, रद्दुल फसाद का जनाजा सड़कों पे निकला। पाकिस्तान के अंदर इतने बड़े पैमाने पर कोशिश की गई, एक एलामिया पाकिस्तान बनाया गया जिसमें तमाम मसालिक और मकातिब फिक्र के उलमाए कराम ने एक करारदाद मंजूर की, एक दस्तावेज बनाई गई जिसमें एक दूसरे के मसालिक का एहतराम, जिसमें एक दूसरे की तकफीर के खिलाफ नारे लगाने से गुरेज किया जाएगा। आज उस एलामिये के परख्चे उड़ा दिए गए। कराची की शाहराहों पर तकफीर का नारा लगाकर रियासत की मौजूदगी में एक मकतब की तौहीन की गई। मैं रियासत पाकिस्तान से सवाल करता हूं कि आज बताइए रियासत पाकिस्तान कहां खड़ी है? अक़लियती शिया फ़िरक़े के लीडरान ही नहीं बल्कि पार्लियामेंट में हिज़्ब इख्तिलाफ की सियासी पार्टियों में भी पाकिस्तान में फ़िरक़ा वाराना मुनाफरत के जुनून में शिया समेत दीगर अक़लियती फ़िरक़ों के खिलाफ तशद्दुद के बढ़ते वाक़यात पर गहरी तशवीश जाहिर कर रही है। पार्लियामेंट के ऐवान बाला सीनेट में PPP की रुकून और साबिक वज़ीर ख़ारजा शेरी रहमान ने फ़िरक़ा वारियत के सिलसिले को बेहद खतरनाक बताया। पूरे मुल्क में पिछले 2-3 हफ्ते से बल्कि महीने से
خبر آ رہی ہے ہر طرف سے کہ اہل تشیع نوجوان اور شیعہ مسلمانوں کے خلاف ایک سوچی سمجھی ٹارگٹ کلنگ کی کیمپین اور تشدد کی کیمپین ہوا پکڑ چکی ہے. یہ جو ٹارگٹ کلنگز ہو رہی ہیں 20 ٹارگٹ کلنگز کی خبر آئی ہے. صداقت اگر منسٹر کریں تو یہ شیعہ مسلک سے اور جو اہل تشیع نوجوان ہیں کیمپسز میں بینکس میں. کل رات کو بھی یہ ویڈیو وائرل ہوئی کہ اسلام آباد میں بھی ایسی کسی بینک آفیشل کو ان کے مذہب پہ مسلک کے بنیاد پر انتہا پسندوں نے ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا اور اس حوالے سے کوئی ہم نے بات نہیں کی ہے. کالنگ اٹینشن میرا اسی پہ تھا. اور پاکستان میں انتہا پسندی کی جو روش ہے یہ بہت خطرناک ہے. تو اگر پاکستان کو معتدل جمہوری معاشرہ بننا ہے یہ تو طے ہے اور ہماری ساری جماعتیں اس میں سمجھتی ہوں مشترکہ اس میں حامی بھر چکی ہیں چاہے کوئی بھی حکومت ہو کہ ہم اس طرح کی انتہا پسندی معاشرے میں نہیں پنپنے دینا چاہتے. اور یہ عدم برداشت کی جو کیفیت بڑھتی جا رہی ہے ہمارے سڑکوں پر کالعدم تنظیموں کا شور ہمیں سننے میں آ رہا ہے. شیعہ قاتل شیعہ کافر یہ روز ہم سن رہے ہیں. شیعہ کافر دیکھیے یہ کوئی طریقہ نہیں ہے اور یہ بہت ہی ہمارے لیے اہم مسئلہ ہے. کالعدم تنظیمیں بھی اس کو ہر شہر میں ریلیز کر رہی ہیں. یہ میں کسی حکومت کو ٹارگٹ نہیں کر رہی ہوں, میں کہہ رہی ہوں کہ یہ بہت ہی حساس اور خطرناک معاملہ ہے. ہماری اس میں اقلیتوں کو بھی بہت خوف و ہراس کا ایک ماحول پنپ چکا ہے. اس کے حوالے سے حکومت کو کھڑے ہو کے ایک پالیسی سٹیٹمنٹ ادری صاحب پہلے تقریر ختم کر لیں پھر پالیسی سٹیٹمنٹ دینا ہوگا اور سب کو وزاداری اور ایک اعتدال کے ماحول میں جمہوریت پسندی اور پروگریسو پولیٹکس کے جو ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح کا قول و فعل تھا اور ان کی مشہور تقریر تھی جو ہم 11 اگست کو دہراتے ہیں کہ اس پاکستان کی ریاست میں ہر مذہب کو چاہے وہ مسلمان ہو یا نہ ہو ان کو اپنے گرجے میں جانا اپنی مسجد میں جانا. خیر مسجد میں تو مسلمان جاتے ہیں, جہاں جانا ٹیمپل اور چرچ میں ان کو کوئی گردوارہ جائیں چرچ جائیں ٹیمپل جائیں یہ ان کا حق ہوگا. دہشت گردی جب ختم ہوتی ہے اور انتہا پسندی بندوق اٹھا کے لوگوں پہ مسلط کی جاتی ہے ان نہتے لوگوں پر مسلط کی جاتی ہے تو پاکستان کی شہریت بھی پاکستان کا تشخص اس کی آئیڈینٹی اس سے بہت میں سمجھتی ہوں ڈیمیج ہوتی ہے. ہم ایک پروگریسو مسلم ملک ہیں اور جدید مسلم ممالک میں چاہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول و فعل و حدیث دیکھ لیں وہ مائنورٹیز کو جگہ دیتے تھے اور شیعہ مسلمان ہیں جی. اور پاکستان کی ریاست میں ہر مسلمان ہر شہری چاہے وہ کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہو تحفظ کا اور شہریت کے ہر حق کا بالکل حقدار ہے. یہ تھی پاکستانی پارلیمنٹ کے ایوان بالا کی رکن شیری رحمان. بہرحال پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے پاکستان میں آئین اور پارلیمنٹ کی تحقیر سے جمہوریت پسندوں میں بڑھتی تشویش. لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. حسب دستور اس خصوصی سیگمنٹ میں ڈالتے ہیں ایک سرسری نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ اہم ترین خبروں پر. پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی میں اس وقت ہڑکمپ مچ گیا جب سول سینٹر میں مقیم KDA یعنی کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے 2 اعلیٰ افسران کو گولیوں سے بھون دیا گیا. تشویشناک بات یہ رہی کہ KDA کے دونوں افسروں کو عبدالحفیظ نامی سینئر کلرک نے قتل کیا. قاتل عبدالحفیظ نے پولیس کو بتایا کہ KDA میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر لینڈ وسیم عثمانی اور ایڈیشنل ڈائریکٹر وسیم رضا رشوت خوری سے کروڑوں روپے کما رہے تھے.
लेकिन उसे कोई हिस्सेदारी देने में आनाकानी कर रहे थे और उसे नौकरी से हटाने की धमकियां दे रहे थे। पाकिस्तान में सेफ सिटी माने जाने वाले दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में बैंक मैनेजर को दिन दहाड़े गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। अक़लियती शिया फिरके से ताल्लुक़ रखने वाले बैंक मैनेजर सैयद रज़ा हुसैन नक़वी पर उस वक्त हमला किया गया जब वो अपने मकान से इस्लामाबाद के गुलबर्ग इलाके में वाक़ बैंक के दरवाजे पर पहुंचे। इसी दौरान बैंक के बाहर घात लगाए मोटरसाइकिल पर सवार नामालूम अफराद बगैर किसी खौफ व खतर के सैयद रज़ा हुसैन नक़वी को कत्ल करके बआसानी फरार हो गए। पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत कोविड-19 पर काबू पाने के खोखले दावे करती रही और पाकिस्तान में हुकूमती दावों को तक़वियत देने के मकसद से 15 सितंबर से बड़ी जमातों के तुलबा तालिबात के लिए स्कूल्स और कॉलेज खोलने का दिखावा भी किया गया। लेकिन पाकिस्तान में स्कूल्स और कॉलेजों में भारी तादाद में टीचर्स और तुलबा तालिबात में कोरोना वायरस की तस्दीक होने से झूठे हुकूमती दावों की पोल खुल गई। यही वजह रही कि पाकिस्तान के सिंध सूबे के वजीर तालीम सईद गनी ने कराची में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके 21 सितंबर से छोटी जमातों के तुलबा तालिबात के लिए स्कूल्स न खोले जाने के फैसले का ऐलान किया। पाकिस्तान के पंजाब सूबे के बावलपुर जिले में जिनसी ज़्यादती की शिकार 20 साल की लड़की ने इंसाफ न मिलने पर जहर पीकर खुदकुशी कर ली। ये वाक़या बावलपुर जिले की तहसील खैरपुर में पेश आया। मरहूमा लड़की के वालिद ने बताया कि उनकी बेटी को बालादस्त तबके के लुकमान नामी बाअसर फर्द ने ज़्यादती का शिकार बनाया, लेकिन जब वो एफआईआर दर्ज कराने थाने पहुंची तो पुलिस टालमटोल करती रही। आखिरकार पुलिस के लापरवाही रवैये से तंग आकर उनकी बेटी ने खुदकुशी कर ली। बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा में ट्रैफिक वार्डन को अपनी कार से टक्कर मारकर मौत के घाट उतारने वाले सियासी लीडर को बाइज्जत बरी कर दिया गया। ये वाकया 2017 में पेश आया था, जब बलूचिस्तान सूबाई असेंबली के रुकन अब्दुल मजीद ने क्वेटा में अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहे ट्रैफिक वार्डन को अपनी कार से उड़ा दिया था। तभी से जमानत पर रिहा अब्दुल मजीद के खिलाफ क्वेटा हाई कोर्ट में मुकदमा चल रहा था, लेकिन क्वेटा मॉडल कोर्ट ने पख्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी के लीडर अब्दुल मजीद को अदम सबूत की बुनियाद पर बरी कर दिया। आखिर में रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का जायजा लेते हैं पाकिस्तानी इक़्तिदार और सियासत में फौजी मुदाखलत के दस्तूर को लेकर दानिश्वर तबके में बढ़ती तशवीश का। ये सच्चाई पाकिस्तान बार काउंसिल की जानिब से इस्लामाबाद में मुनक्किदा ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से सामने आई। इस कॉन्फ्रेंस में शामिल सियासी पार्टियों के लीडरान के इजहार ख्यालात पर देखते हैं ये खास रिपोर्ट। पाकिस्तानी इख्तिदार पर काबिज आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत के गैर जमहूरी और तानाशाही रवैये ने वकला बिरादरी में तशवीश बढ़ा दी है। इसी तशवीश के मद्देनजर पाकिस्तान बार काउंसिल ने इस्लामाबाद में APC यानी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की। इस कॉन्फ्रेंस में जमहूरियत पसंद और हिस्बे इख्तिलाफ की अमूमन तमाम सियासी जमातों के आला लीडरान ने शिरकत करके पाकिस्तान में पार्लियामेंट और आईन की बढ़ती खिलाफ वर्जी को बेहद खतरनाक बताया। इस मुल्क को अगर बचाना है, इस मुल्क को अगर आगे चलाना है, तो आपको इस पूरे सिस्टम को बदलना पड़ेगा। आपको इस फौज को कंट्रोल करना पड़ेगा, आपको इस फौज को वापस भेजना पड़ेगा बैरिक्स में, और इस फौज की इतनी अहमियत हो कि जब जंग हो वजीर आजम आर्डर करे तो आप जाएं जंग लड़ें, वरना उससे ज्यादा उसकी कोई अहमियत नहीं होनी चाहिए। लेकिन जनरल बाजवा साहब आते हैं, जनरल आसिम बाजवा जो अभी बने हैं CPEC के सरबराह, वो आते हैं। करप्शन का उसके ऊपर जो चार्जेस हैं उसके ऊपर सब खामोशी है, कोई कुछ नहीं बोलता। पाकिस्तानी पार्लियामेंट और सीनेट में हुक्मरान जमात PTI के स्पीकर और वुज़रा की जानिब से गैर आईनी तरीके से मंजूर किए जा रहे नए कवानीन और अपोजिशन जमातों के लीडरान को अपनी राय तक रखने की इजाजत न दिए जाने को तानाशाही के इंतहा करार दिया जमहूरियत पसंद सियासी लीडरान ने। हम इस मुल्क के अहम तरीन जब लेजिस्लेशन करने जाते हैं वो हम एक आजाद माहौल में नहीं करते। आज तक जो इस नेशनल असेंबली में अहम लेजिस्लेशन हुआ है, इंपॉर्टेंट लेजिस्लेशन हुआ है, वो रूल्स को अंडरमाइन करके, हमारा आईन को अंडरमाइन करके, हमारा पार्लियामान को बेइख्तियार करके जबरदस्ती से पास करवाए गए हैं।
آپ کو جو مختلف رائے ہے, جو دوسرے سائڈ کا رائے ہے, آپ کو موقع ہی نہیں دیا جاتا. پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں کے 16 ستمبر کو بلائے گئے مشترکہ اجلاس کا حوالہ بھی دیا پی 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 یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے, کیونکہ اس مشترکہ اجلاس میں قانون سازی کے دوران اسپیکر نے اپوزیشن جماعتوں کے اراکین کو نہ بحث کا موقع دیا اور نہ ہی ان کے ووٹ شمار کرائے. لہٰذا اپوزیشن جماعتیں اس اجلاس کا بائیکاٹ کر کے چلی گئیں اور وزیر اعظم عمران خان اپوزیشن جماعتوں کی غیر موجودگی میں ان کے خلاف اشتعال انگیز بیان بازی کرتے رہے. اگر میں کل کا نیشنل جوائنٹ سیشن کا اگزامپل آپ سب کے سامنے رکھوں, جس میں ہمارا اسپیکر صاحب ہمارا ووٹ کا ریکاؤنٹ کے مطالبہ پہ ساتھ نہیں دے رہا تھا. ہمارا حق ہے کہ ہر ووٹ پہ وہ ہمارا تعداد گنے. اگر ہمارا ووٹ نہیں گنا جائے گا, ہمارا آواز نہیں سنا جائے گا, تو ہم جیسے جماعتیں بھی مجبور ہوں گے. ہمیں بھی سوچنا پڑے گا کہ آخر ہم کب تک اس پارلیمان کو ایک ربر سٹیمپ کی حیثیت میں دیکھنا چاہتے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ مدینہ کے ریاست میں بولنے کا آزادی تو تھا, یہاں تو آپ کا نام نیاد حکمرانوں کے پاس بھی وہ آزادی نہیں ہے. پاکستان کے صدر عارف الوی کے مشترکہ پارلیمنٹ کے اجلاس سے خصوصی خطاب کے دوران حزب اختلاف جماعتوں کے پارلیمانی اراکین پرزور مخالفت کرتے رہے, کیونکہ یہ خصوصی اجلاس پاکستان میں عمران خان کی حکومت کی 2 برسوں کی کارکردگی کی خود ستائش کرنے کے لیے بلایا گیا تھا. تاہم شدید ہنگامہ آرائی کے بیچ صدر عارف الوی لڑکھڑاتی زبان سے تقریر کرتے رہے. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ.